बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, दज्जाल इस वक्त इस जजीरे में कैद है। वो चंद लोग जिन्होंने दज्जाल से मुलाकात की, वो लोग इस जजीरे पर कैसे पहुँचे? क्या आज भी कुछ लोग दज्जाल से राब्ते में हैं? वो पूरी इसरार जजीरा कहाँ है? आज गूगल मैप में जजीरा दिखाई क्यों नहीं देता? हम इस वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाबात जानेंगे। दज्जाल वो फितना है जिसके मुतल्लिक़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम पैगंबरों ने अपने अपने उम्मतियों को आगाह किया कि क़यामत तक का सबसे बदतरीन फितना करार दिया जाएगा। दज्जाल शैतानी कुव्वतों का हामिल होगा, दुनियावी ताकतों से माला माल होगा और इनके ज़रिया दुनिया में तबाही मुसल्लत कर देगा। दज्जाल इस वक्त कहाँ है और किस हालत में है, इसके मुतल्लिक़ एक अजीबो गरीब रवायत अहादीस के किताबों में जिक्र हुआ है। लिहाजा हज़रत फ़ातिमा बिनते कैस से रवायत है कि एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद मिंबर पर तशरीफ़ लाए और फरमाया कि मीमदारी पहले अंसारी आदमी हैं, वो आए और मुसलमान हो गए और मुझसे एक किस्सा बयां किया है जिससे तुमको मेरे इस बयान की तस्दीक हो जाएगी जो मैंने कभी दज्जाल के मुतल्लिक तुम्हारे सामने जिक्र किया था। मीमदारी ने बताया कि वो एक बड़ी कश्ती पर सवार थे जिस पर समुद्र में सफ़र किया जाता है और इनके साथ कबीला लुकम और जज़ाइम के 30 आदमी और थे। समुद्र का तूफान एक माह तक इनका तमाशा बनाता रहा। आखिरकार समुद्री सफ़र के दौरान मगरिब की जानिब एक जजीरे पर उनकी नज़र पड़ी जिसको देखकर वो बहुत मसरूर हुए और छोटी कश्तियों में बैठकर इस जजीरे में उतर गए। जब वो इस जजीरे पर गए तो इन्हें जानवर की शक्ल का एक चीज़ नज़र आई जिसके सारे जिस्म पर बाल ही बाल थे। लोगों ने इससे कहा, कमबख्त तो क्या बला है? बोला, मैं दज्जाल का जसासा यानी जासूस हूँ। इस कर्जे में चलो, वहाँ एक शख्स है जिसको तुम्हारा बड़ा इंतज़ार है। हम लपक कर इस कर्जे में पहुँचे तो हमने एक बड़ी कवी हैकल शख्स देखा। उससे कबल हमने वैसा कोई शख्स नहीं देखा था। इसके हाथ गर्दन से मिलाकर और इसके पैर घुटनों से लेकर टुकनों तक लोहे की जंजीरों से नहायत ही मजबूती जगरे हुए थे। हमने उसे कहा, तेरा सत्यानाश हो, तो कौन है? वो बोला, तुमको मेरा पता लग ही गया, अब तुम बताओ तुम लोग कौन हो? इन्होंने कहा, हम अरब के बाशिंदे हैं। हम एक बड़ी कश्ती में सफ़र कर रहे थे। समुद्र में तूफान आया और एक माह तक रहा। इसके बाद हम इस जजीरे में आ गए। इसने कहा, मुझे ये बता कि बिसान के खजूरों पे फल आता है या नहीं? हमने कहा, हाँ आता है। उसने कहा, वो वक्त करीब है जब इसमें फल नहीं आएंगे। फिर उसने पूछा, अच्छा बहरे तबरिया के मुतल्लिक़ बताओ, इसमें पानी है या नहीं? हमने कहा, बहुत है। इसने कहा, वो ज़माना करीब है जबकि इसमें पानी ना रहेगा। फिर उसने पूछा, ज़गर के चश्मे मुतल्लिक़ बताओ, इसमें पानी है या नहीं? और क्या इस बस्ती वाले इसके पानी से खेतों को सैराब करते हैं? हमने कहा, इसमें बहुत पानी है और लोग इसके पानी से खेतों को सैराब करते हैं। फिर इसने कहा, अच्छा नबी उम्मी का कुछ हाल सुना? हमने कहा, वो मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले गए हैं। उसने पूछा, क्या अरब के लोगों ने उसके साथ जंग की है? हमने कहा, हाँ। उसने कहा, हम अपने और 2 नवा के लोगों पर गालिब आ चुके हैं और लोग इनकी अतायत कबूल कर चुके हैं। उसने कहा, सुन लो कि अरबों के हक़ में यही बेहतर है कि वो इनकी अतायत कर लें। और अब मैं तुमको अपनी मुतल्लिक़ बताता हूँ। मैं मसीह दज्जाल हूँ और वो वक़्त करीब है जबकि मुझको यहाँ से बाहर निकालने की इजाज़त मिल जाएगी। मैं बाहर निकल कर तमाम रोए ज़मीन पर घूमूंगा। 40 दिन के अंदर अंदर कोई बस्ती ऐसी ना रहेगी जिसमें मैं दाखिल ना होऊंगा सिवाय मक्का और मदीना के। इन दोनों मकामात में मेरा दाखिला ममनू है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना आसा मुबारक मिंबर पर मार कर फरमाया, ये तैयबा है, ये तैयबा है। मैं तुमको यही बताया करता हूँ, जान लो कि दज्जाल ना शाम के समुंदर में है और ना ही यमन के समुंदर में, बल्कि वो मशरिक में है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशरिक की तरफ हाथ से इशारा फरमाया। हज़रत मीमदारी और इनके साथियों ने जिस जजीरे पर दज्जाल से मुलाकात की थी उसका इल्म आज तक किसी को नहीं हो सका, लेकिन इस बारे में बहुत सारे दावे किए जाते हैं कि वो पुरअसरार जजीरा कहाँ है, दज्जाल कहाँ है जहाँ दज्जाल जंजीरों में जकरा कैद है। बाज़ लोगों का गुमान है कि बहरा अरब में मौजूद सकतरा नामी जजीरा ही वो जजीरा है जहाँ दज्जाल कैद है।
جزیرہ نہایت ہی عجیب و غریب مقام پر ہے۔ جزیرہ سکترا ملک یمن کا حصہ ہے اور ساحل سے 400 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہے۔ اس جزیرے پر موجود چرند و پرند اور بہت سارے درخت باقی دنیا سے بہت مختلف ہیں۔ ڈریگن بلٹ ٹرکی نامی عجیب و غریب درخت بھی اس جزیرے میں اگتا ہے، جس کے تنے سے سرخ رنگ کا عرق نکلتا ہے اور ایسا لگتا ہے جیسے اس درخت سے خون بہہ رہا ہو۔ اس کے علاوہ بھی اس جزیرے میں حیران کر دینے والے 700 اقسام کے درخت اور مخلوقات پائے جاتے ہیں۔ اس جزیرے پر ایک پہاڑ بھی موجود ہے جہاں ایک مشہور غار الحق ہے جو 3 کلومیٹر طویل ہے۔ اتنا بڑا غار پورے مشرق و وسطی میں کہیں موجود نہیں ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ذکر ہے کہ دجال کا ظہور مشرق سے ہوگا اور ایسی جگہ پر ہوگا جہاں سے وہ مشرق وسطی کو متاثر کر سکے۔ لہٰذا ان تمام نشانیوں کی وجہ سے لوگ اس جزیرے کو دجال کا جزیرہ قرار دیتے ہیں۔ دیکھ لو، جبکہ کچھ لوگ بحر اوقیانوس یعنی اٹلانٹک اوشن میں موجود برمودا ٹرائنگل کو ہی دجال کا جزیرہ قرار دیتے ہیں۔ یہ وہ علاقہ ہے جہاں کمپس کام بند کر دیتے ہیں اور وہاں جانے والے جہاز اور کشتیاں بھی واپس نہیں آتی اور یہاں بہت سارے حادثات رونما ہو چکے۔ برمودا ٹرائنگل میں پیرانامل یعنی جنوں اور بھوتوں سے متعلق واقعات پیش آتے ہیں اور اس علاقے میں اکثر سمندری طوفان آتے ہیں اور اونچی اونچی سمندری لہریں چلتی ہیں۔ برمودا دراصل کسی ایک جزیرے کا نام نہیں، یہ ایک تکون نما علاقہ ہے جس کے اندر 300 سے زیادہ غیر آباد اور سنسان جزیرے موجود ہیں جہاں آج تک انسانوں نے قدم نہیں رکھا۔ اس برمودا ٹرائنگل پر کی گئی تحقیقاتی رپورٹ کو بھی آج تک شائع نہیں کیا گیا۔ یوں لگتا ہے کہ دنیا کی حکومتوں کو اس کی اجازت نہیں۔ مشہور مصری محقق داؤد عیسیٰ کے مطابق برمودا تکون کا ایک بڑا حصہ دجال کے زیر استعمال ہے۔ اس نے باقاعدہ وہاں پلی نما محل بنا رکھے ہیں جو سکون کی شکل میں موجود ہیں۔ تاریخ میں دجال کے جزیرے کے متعلق ایک مشہور دعویٰ عثمان بن البحر اور جعفر یا دان پیری رئیس کا ہے، جس نے خلافت عثمانیہ کے دور میں دنیا کا ایک نقشہ تیار کیا تھا۔ اس نقشے کو اگر ہم دیکھیں تو اس میں ایک پراسرار مقام کی نشاندہی کی گئی ہے، جہاں اس نے ایک عجیب مخلوقات کی تصویر بنائی ہے جو آدھا انسان اور آدھے جانور کی طرح نظر آتا ہے، جسے لوگوں نے دجال قرار دیا ہے۔ ترکی کے ایک مشہور مصنف کراساں برکان نے اپنی ایک کتاب میں لکھا ہے کہ دجال ایک جزیرے میں قید ہے جہاں سے وہ اپنے پیروکار یعنی امریکہ اور اسرائیل کو ہدایت دیتا ہے اور امریکہ اور یہودیوں کی بحری جہاز اس جزیرے تک جاتی ہیں جہاں سے وہ اس گرجے میں دجال سے ملاقات کرتے ہیں اور انہیں بتایا جاتا ہے کہ آگے کیا کرنا ہے۔ لیکن یہ معلومات اتنی خفیہ ہوتی ہے کہ آج تک کوئی بھی یہ نہیں جان پایا کہ یہ جزیرہ کہاں موجود ہے۔ برکان نے لکھا کہ وہ جزیرہ برمودا تکون میں ہی ہے کیونکہ برمودا ٹرائنگل میں ایسا جزیرہ موجود ہے جہاں ایک گرجا پایا جاتا ہے اور جہاں کسی کو بھی جانے کی اجازت نہیں۔ اگر کوئی وہاں داخل ہونا چاہے تو وہ وہاں سے واپس نہیں آ سکتا۔ یہ جزیرہ کوئی عام جزیرہ نہیں، یہی وجہ ہے کہ گوگل میپ میں اس جزیرے کی لوکیشن نہیں ملتی ہے۔ نیز کئی لوگوں نے یہ دیکھنے کا دعویٰ بھی کیا کہ اس جزیرے میں امریکی بحری بیڑے داخل ہوتے ہیں۔ عیسیٰ داؤد نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ دجال زمانہ قدیم سے بحر الکاہل کے ان غیر آباد اور ویران جزیروں میں رہتا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال تک وہ بیڑیوں میں جکڑا ہوا تھا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد اس کی بیڑیاں ٹوٹ گئیں اور وہ آزاد ہو گیا، مگر اسے خروج کی اجازت نہیں۔ لہٰذا اب وہ برمودا ٹرائنگل کے قریب ویران جزیروں میں رہتا ہے اور وہاں سے اپنی دجالی قوتوں اور پیروکار کے ذریعہ خروج کی تیاریاں کر رہا ہے۔ یہ جزیرہ بنیادی طور پر دجال کا ہیڈ کوارٹر ہے جہاں سے وہ تمام تدبیر کرتا ہے اور شرف پھیلاتا ہے۔ اب ان تمام جزیروں میں دجال کا جزیرہ کون سا ہے، اس کا صحیح علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہی ہے، اور اپنی مقررہ وقت پر اللہ کے حکم سے دجال ان جزیروں سے نکل کر انسانی آبادی کی طرف آئے گا، جو ہمارے لیے ایک آزمائش اور فتنہ ثابت ہوگی، جس فتنے سے بچنے کے لیے نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں راہ دکھایا ہے۔ دوستو، ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر پسند آئی ہو تو لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کیجیے اور ہمارے چینل اردو پروڈکشن کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے ارد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہے۔ آمین ثم آمین۔